अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नादरीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, करबला वो अजीम सानिया है जिसमें दो तरह के किरदारों को दुआम हासिल हुआ। एक वो थे कि जिन्होंने लश्कर यजीदी में शिरकत की और क़यामत तक के लिए लानत तो अलामत के मुस्तहक ठहरे, यानी करीबन 1400 साल गुजरने के बावजूद अब भी इनके नामों के साथ मालून ही लिखा जाता है और क़यामत तक वो लोगों की लानतें समेटते ही रहेंगे। दूसरी तरफ वो थे कि जिन्होंने नवासाए पैगंबर खुदा हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लश्कर में शमूलियत इख्तियार की और क़यामत तक के लिए अमर हो गए। आज सैकड़ों साल गुजरने के बावजूद भी इनकी शोहरत में ज़रा पर कमी ना हुई, बल्कि इनका ज़िक्र दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है और क़यामत तक ये सिलसिला जारी व सारी रहेगा। लश्कर हुसैनी में अगर नज़र दौड़ाई जाए तो ख़ानदान अहले बैत के अलावा दीगर शुहदाए करबला में हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा में अपनी जान का नजराना पेश करने वालों में बड़े बड़े नाम नज़र आते हैं, लेकिन इनमें एक ऐसी शख्सियत भी मौजूद थी कि जिनको सहाबियत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का भी शरफ हासिल था। वो सहाबी रसूल कौन थे? वो हज़रत हबीब इब्ने मुज़ाहिर अल असदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। आप कबीला बनु असद से ताल्लुक़ रखते थे और जब करबला के मैदान में आपकी शहादत हुई तो आपकी उम्र 80 या 83 साल थी। आप हिजरत से 13 साल पहले यमन के कबीला बनु असद में पैदा हुए और 9 हिजरी में मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले आए और वहीं मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर ली। आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन अली करमल्लाह ताला वजहुल करीम से बेपनाह मोहब्बत थी। आप मर्द व आबद पार साथे तकवा और हदूद एलिया की रियायत करने वाले, हाफ़िज़ कुरान और हर शब इबादत व मुनाजात करने वाले थे। दोनों जन्नती शहज़ादों हज़रत सैयदना इमाम हसन और हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को दिलो जान से अज़ीज़ रखते थे, बल्कि बाज़ अक़वाल के मुताबिक आप हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के दोस्त थे। जब अहले बैत में इस कदर सरशार थे कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अली करमुल्लाह वजहुल करीम के साथ हर मुश्किल से मुश्किल घड़ी में भी खड़े रहे। इनकी शहादत के बाद हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ वाबस्ता हो गए और दिन रात इनकी खिदमत में लगे रहे। इसके बाद जब हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दौर आया तो इनके साथ भी वाबस्ता हो गए और दिलो जान से इनकी खिदमत के लिए हाजिर रहे। मनकूल है कि आपका शुमार इन लोगों में होता है जिन्होंने कूफा से हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खतूत लिखे थे। यहाँ ये बात हम वाज़े करते चलें कि हज़रत हबीब इब्ने मुज़ाहिर अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ ही मदीना से कूफा मुंतकिल हो गए थे। चुनांचे जब हज़रत मुआविया बिन अबी सुफियान की वफ़ात हुई और यजीद पलीद मुसनद खिलाफत पर मुतमकिन हुआ तो हज़रत हबीब इब्ने मुज़ाहिर और दीगर कूफा के अकाबरीन ने यजीद की बैत से इनकार कर दिया और हज़रत इमाम हुसैन को ख़त लिखा कि आप उमैयों के ख़िलाफ़ क़याम की दावत दें। हम लोगों आपके साथ हैं और हर लम्हा आपकी मदो नुसरत के लिए तैयार हैं। ये ख़त और इसके अलावा दर्जनों खतूत मिलने के बाद हज़रत सैयदना इमाम हुसैन ने हज़रत मुस्लिम बिन अकील को कूफा रवाना फरमाया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील जब कूफा पहुँचे तो हज़रत हबीब इब्ने मुज़ाहिर और आपके हमरा और दीगर अकाबरीन कूफा ने इनको खुशामदीद कहा और खुफिया तौर पर लोगों से आपके लिए बैत लेने लगे। इसके बाद जब इब्ने ज़ियाद कूफा
وارد ہوا تو اس نے لوگوں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ الغرض کوفہ کے ہزاروں لوگوں نے حضرت مسلم بن عقیل کا ساتھ چھوڑ کر بیعت توڑ دی، مگر حضرت حبیب بن مظاہر اپنی بیعت پر قائم رہے اور بیعت توڑنا کسی صورت قبول نہ کیا۔ اس صورتحال میں قبیلہ بنو اسد کے لوگوں نے ابن زیاد ملعون سے حضرت ابی حبیب ابن مظاہر کو بچانے کے لیے روپوش قرار دیا، لیکن جب حضرت حبیب ابن مظاہر کو یہ خبر ملی کہ حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام اپنے خاندان کے ہمراہ کربلا کے مقام پر پڑاؤ کیے ہوئے ہیں اور لشکر یزید نے آپ کو گھیر رکھا ہے، تو آپ چھپتے چھپاتے کربلا کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ سفر آپ نے کیسے کیا، اس کے بارے میں مورخین لکھتے ہیں کہ آپ ابن زیاد کے جاسوسوں سے بچنے کے لیے دن بھر چھپے رہتے اور رات کو سفر کیا کرتے تھے۔ بس اس طرح سفر کرتے ہوئے آپ 7 محرم حرام کو حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام سے جا ملے۔ آپ نے کربلا پہنچتے ہی یہ بات نوٹ کی کہ حضرت امام حسین کے ساتھ ساتھیوں کی تعداد بہت کم ہے، جبکہ ان کے مقابلے میں یزیدیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ بس آپ نے حضرت امام عالی مقام سے اپنے قبیلے جانے کی اجازت چاہی اور قبیلے جا کر لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے معزمت و نصیحت کی۔ آپ کی اس کوشش سے قبیلہ بنو اسد کے بہت سے جنگجو آپ کے ساتھ روانہ ہونے کے لیے تیار ہو گئے، لیکن عمر بن سعد کو جب اس کی خبر ہوئی تو اس ملعون نے اپنا ایک لشکر ان کی طرف روانہ کیا، جس نے قبیلہ بنو اسد کے بہت سے لوگوں کو شہید کر دیا اور بقیہ لوگوں کو گرفتار کر لیا یا واپس بھیج دیا۔ بس آپ وہاں سے مایوس ہو کر واپس امام عالی مقام کے پاس لوٹ آئے۔ اس کے بعد جب روز عاشوراء لڑائی شروع ہوئی تو باوجود دیکھا حضرت حبیب ابن مظاہر عمر رسیدہ تھے، لیکن آپ نے جس جوان مردی کے ساتھ یزیدیوں کے سر قلم کیے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ روایت میں آتا ہے کہ آپ جب میدان جنگ میں تشریف لے گئے تو بغیر تھکے ایک ہی بار کے حملے میں آپ نے 65 یزیدیوں کو جہنم واصل کر دیا۔ بعض روایت میں یہ تعداد 62 بھی بیان ہوئی ہے۔ اس اثنا میں بدین بن مریم نامی ایک یزیدی نے آپ کی پیشانی کو تلوار سے نشانہ بنایا اور ایک دوسرے شخص نے نیزے سے آپ کو نشانہ بنایا، جس سے آپ شدید زخمی ہو کر زمین پر آ رہے اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہادت عظیم مرتبہ پر فائز ہو گئے۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ اس موقع پر حضرت سیدنا امام حسین نے حضرت حبیب کو مخاطب کرتے ہوئے آفرین ہو تم پر اے ابن حبیب، تم ایک فاضل انسان تھے، ہر شب ایک قرآن مکمل کرتے تھے۔ دوستو، حضرت حبیب ابن مظاہر کی صحابیت کے بارے میں بعض مورخین میں اختلافات بھی پایا جاتا ہے، جیسا کہ حافظ ابن حجر عسقلانی علیہ رحمۃ اللہ اور ابن کلبی نے کہا ہے کہ آپ کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت کی سعادت نصیب ہوئی، لیکن صحابہ الاصطیاب اور اسد الاغابہ نے آپ کو رسول اللہ کے صحابہ میں شمار نہیں کیا۔ بہرحال آپ شہداء کربلا میں سے تھے اور خاندان اہل بیت کے دفاع میں جان قربان کرنے والے تھے۔ اللہ حافظ۔